अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और उम्मीद करती हूँ आपको कहानी पसंद आ रही होगी। तो आज हमारा है सेकंड लास्ट एपिसोड। आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करिएगा, शुक्रिया। कहते हैं कि मोहब्बत जब टूटती है तो वो अपने पीछे सिर्फ दुख नहीं छोड़ती, बल्कि एक ऐसा इंतकाम छोड़ती है जो अच्छे और बुरे की तमीज़ को मिटा देता है। सिकंदर हाउस के लाउंज में समीर की बात सुनकर जैसे सख्ता छा गया था। अरहम का प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का फ़ैसला सिर्फ जाविया सिकंदर के लिए नहीं, बल्कि अब खुद मीरब के लिए भी एक बहुत बड़ी तबाही का पेश-ए-ख़ैमा था। अगर 20 साल पुरानी धोखाधड़ी और इस ज़बरदस्ती के निकाह का सच मीडिया पर आ जाता, तो सिकंदर ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के शेयर्स मिट्टी में मिल जाते, जिसका मतलब था कि मीरब ने जिस 50% बिजनेस को अपने नाम करवाया था, उसकी कीमत भी सिफर हो जाती। जाविया ने गुस्से में सामने रखी शीशे की टेबल पर एक ज़ोरदार मुक्का मारा, जिससे वहाँ पड़ा गुलदान गिरकर टूट गया। उसकी आंखों में वहशत थी, लेकिन मीरब ने अपने होंठ बेंच लिए। वो अरहम के गुस्से को जानती थी, लेकिन उसे ये अंदाज़ा नहीं था कि वो इस हद तक चला जाएगा। जाविया समीर की तरफ झुकते हुए कड़क और गुस्सीली आवाज़ में, समीर, इस अरहम को अभी के अभी उठवा लो, इससे पहले कि वो किसी मीडिया हाउस की दहलीज पर कदम रखे। उसका मुंह हमेशा के लिए बंद कर दो। मैं अपने बिजनेस का नाम ख़राब करने वाले को ज़िंदा नहीं छोड़ता। मीरब जाविया के आगे आकर खड़ी होती है निडर आवाज़ में, रुक जाओ जाविया सिकंदर, तुम अब मज़ीद कोई जुर्म नहीं करोगे। अरहम मेरा दोस्त रहा है। वो ये सब कुछ सिर्फ गुस्से और इस सदमे में कर रहा है जो तुमने हमारे ख़ानदान को दिया। अगर तुमने उसे एक ख़राश भी पहुंचाई तो मैं खुद मीडिया के सामने खड़ी हो जाऊंगी। अरहम से मैं खुद बात करूंगी और उसे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रोकने पर मजबूर कर दूंगी। जाविया मीरब के बिल्कुल करीब आकर तंजिया हंसी के साथ, तुम बात करोगी मीरब? वो लड़का जो तुम्हारी मोहब्बत में पागल था, अब तुमसे शदीद नफ़रत करता है। वो तुम्हारी एक बात नहीं सुनेगा। लेकिन याद रखना, कल सुबह की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले अगर ये मामला हल ना हुआ तो मैं अपने तरीके से अरहम का इलाज करूँगा और फिर तुम मुझे कसूरवार मत ठहराना। रात के 3 बज रहे थे। मीरब ने जाविया के फ़ोन से अरहम का नंबर मिलाया। उसका दिल तेज़ी से धड़क रहा था। पहली 2 बार बेल जा रही थी, लेकिन अरहम ने फ़ोन काट दिया। तीसरी बार जैसे ही अरहम ने फ़ोन उठाया, मीरब के हलक से एक सिसकी निकल गई। मीरब रोते हुए धीमी आवाज़ में, अरहम, अरहम प्लीज़ मेरी बात सुनो, मैं मीरब बोल रही हूँ, फ़ोन मत काटना अरहम। अरहम दूसरी तरफ से इंतहाई तल्ख़ और सर्द आवाज़ में, मीरब या मैं मिसेस जाविया सिकंदर कहूँ, अब तुम्हें मेरी याद क्यों आई? अपने इस महल में कोई नया तमाशा कम पड़ गया है? मुझे अब तुमसे कोई बात नहीं करनी। मीरब जज्बाती होकर, अरहम तुम जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही हो उसे रोक दो। तुम नहीं जानते कि तुम किस आग में हाथ डाल रहे हो। जाविया एक ख़तरनाक इंसान है। वो तुम्हें और तुम्हारे करियर को बर्बाद कर देगा। मैंने यह शादी किसी दौलत के लिए नहीं, बल्कि अपनी दादी की जान बचाने और अपने वालिद का हक़ वापस लेने के लिए की है। प्लीज़ अरहम, अपने आप को इस खतरे में मत डालो। अरहम हंसते हुए गुस्से से चीखता है, बर्बाद कर देगा? मुझे बर्बाद तो तुमने कर दिया है मीरब, मेरी मोहब्बत का सौदा करके इस अमीर ज़ादे के बिस्तर को चुन लिया। अब मुझे अपनी जान की कोई परवाह नहीं है। कल सुबह पूरी दुनिया देखेगी कि सिकंदर ख़ानदान कितना बड़ा चोर है और तुम कितनी बड़ी खुदगर्ज़ लड़की हो। अब मुझे फ़ोन मत करना। अरहम ने फ़ोन काट दिया। मीरब ने फ़ोन को देखा। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। अरहम अब किसी की सुनने को तैयार नहीं था और जाविया के गार्ड्स अब हाई अलर्ट हो चुके थे। खेल अब दोनों के हाथ से निकल रहा था। रात के 4 बज रहे थे। मीरब जब जाविया के मेन मास्टर बेडरूम में दाखिल हुई तो वहाँ का माहौल बिल्कुल ठंडा था। जाविया अपने कोट और टाई उतार कर सोफ़े पर बैठा हुआ था और हाथ में ग्लास लिए गहरी सोच में डूबा हुआ था। मीरब खामोशी से कमरे के दूसरे कोने में जाकर खड़ी हो गई। ये इनके निकाह के बाद की पहली रात थी, लेकिन इस कमरे में किसी मोहब्बत की जगह
صرف اور صرف نفرت اور سسپینس کا راج تھا۔ زاویہ صوفے سے آرام سے کھڑا ہوتا ہے اور میرب کی طرف بڑھتا ہے۔ اس کے چلنے کی آواز اس خاموش کمرے میں میرب کے دل کی دھڑکن کو تیز کر رہی تھی۔ وہ میرب کے بالکل سامنے آ کر رک جاتا ہے اور اس کا چہرہ دیوار کی طرف دھکیل کر اسے اپنے اور دیوار کے بیچ میں بند کر لیتا ہے۔ زاویہ کرخت اور دھیمی آواز میں میرب کے چہرے کے قریب جھکتے ہوئے، تو مسز زاویہ سکندر، تمہارے اس عاشق نے تمہاری بات ماننے سے صاف انکار کر دیا نا؟ اب بولو، کل صبح جب تم میڈیا ہاؤسز میرے گھر کے باہر کھڑے ہوں گے تو تم میری بیوی بن کر میرے ساتھ کھڑی ہوگی یا اس ارحم کا ساتھ دو گی؟ میرب زاویہ کی چھاتی پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کرتی ہے، غصے سے۔ زاویہ سکندر، مجھے ہاتھ مت لگاؤ، میں نے تم سے شادی صرف اپنے خاندان کی حفاظت کے لیے کی ہے۔ کل صبح اگر میڈیا کے سامنے سچ آتا ہے تو وہ تمہارے باپ کا سچ ہوگا، میرا نہیں۔ میں کسی جھوٹ کا ساتھ نہیں دوں گی۔ زاویہ میرب کے دونوں ہاتھ پکڑ کر انہیں دیوار کے ساتھ جکڑ لیتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں جنون تھا۔ تم بھول رہی ہو میرب، اب تم سکندر گروپ آف کمپنیز کی 50% کی مالکن ہو۔ اگر میری کمپنی ڈوبے گی تو تم بھی سڑک پر آ جاؤ گی، اور تمہارا وہ دادی اور بہن جس بنگلے میں آرام کر رہی ہیں وہ بھی ان سے چھن جائے گا۔ اب تم اور میں ایک ہی کشتی کے سوار ہیں، اگر میں ڈوبوں گا تو تمہیں بھی ساتھ لے کر ڈوبوں گا۔ میرب نے درد سے اپنے ہونٹ چبائے، لیکن زاویہ کی بات میں سچائی تھی۔ اس کا خاندان اب سکندر گروپ کے ساتھ جڑ چکا تھا اور ارحم کا یہ انتقام ان سب کو تباہ کر سکتا تھا۔ میرب نے زاویہ کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں غصے کے ساتھ ایک عجیب سی التجا بھی تھی، جیسے وہ پہلی بار کسی کے سامنے بے بس ہو رہا ہو۔ میرب اپنے ہاتھ چھڑاتے ہوئے سنجیدہ لہجے میں، ٹھیک ہے زاویہ سکندر، میں کل صبح میڈیا کے سامنے تمہارا ساتھ دوں گی۔ میں پوری دنیا کو بتاؤں گی کہ یہ شادی میری مرضی سے ہوئی ہے اور وہ 20 سال پرانے ڈاکومنٹ صرف ایک غلط فہمی تھے، لیکن اس کے بدلے تم ارحم کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گے۔ تم اسے اس شہر سے باہر جانے کا ایک محفوظ راستہ دو گے اور اس کے کیریئر کو ہاتھ بھی نہیں لگاؤ گے۔ بولو، سودا منظور ہے؟ زاویہ ایک گہری سانس لیتے ہوئے میرب کے چہرے کو غور سے دیکھتا ہے۔ منظور ہے۔ کل صبح اگر پریس کانفرنس فلاپ ہو گئی تو میں ارحم کو اس شہر سے زندہ جانے دوں گا۔ لیکن مسز زاویہ، تم نے کل صبح کے لیے میرا ساتھ تو دے دیا، لیکن اس بند کمرے کے اندر جو ہماری جنگ شروع ہوئی ہے اس کا کیا ہوگا؟ میرب پلٹ کر بیڈ کی طرف جاتے ہوئے سرد آواز میں، اس کمرے کے اندر تمہارے لیے صرف میری نفرت ہے زاویہ۔ تم صوفے پر سو گے اور میں بیڈ پر۔ اگر تم نے اپنی حد پار کرنے کی کوشش کی تو یاد رکھنا میں اپنے ساتھ کیا کروں گی اس کا اندازہ بھی تمہیں نہیں ہے۔ اگلی صبح کے 8 بج رہے تھے۔ سکندر ہیڈ آفس کے باہر میڈیا کی درجنوں گاڑیاں اینکرز مائک لیے کھڑی ہیں۔ ارحم ہاتھ میں میرب کے والد کی فائل لیے میڈیا کے سامنے اسٹیج پر آ کے بیٹھتا ہے۔ اس کے چہرے پر فتح کا احساس تھا۔ وہ جیسے ہی مائک آن کر کے بولنا شروع کرتا ہے، ارحم میڈیا کے سامنے اونچی آواز میں، آج میں آپ سب کے سامنے سکندر گروپ کے مالک زاویہ سکندر کا وہ کالا سچ لانے والا ہوں جس نے ایک معصوم خاندان کو۔ ابھی ارحم اپنی بات پوری کر ہی پایا تھا کہ اچانک میڈیا کے ہجوم کو چیرتی ہوئی زاویہ سکندر کی بلیک اسپورٹس کار وہاں آ کر رکتی ہے۔ کار کا دروازہ کھلتا ہے اور زاویہ سکندر باہر نکلتا ہے، لیکن سب کے ہوش تب اڑ جاتے ہیں جب کار کی دوسری طرف سے میرب سکندر، سرخ رنگ کے قیمتی جوڑے میں ملبوس، ہاتھ میں زاویہ کا ہاتھ تھامے باہر نکلتی ہے۔ اس کے چہرے پر ایک رعب دار مسکراہٹ تھی۔ میڈیا کے کیمروں کے فلیش دونوں پر چمکنے لگتے ہیں۔ ارحم اسٹیج پر کھڑا دنگ رہ جاتا ہے۔ اس کے ہاتھ سے فائل گرنے لگتی ہے۔ میرب مائک کے پاس آتی ہے اور پوری دنیا کے سامنے بولتی ہے، آپ سب یہاں جس سچ کی تلاش میں آئے ہیں وہ یہ ہے کہ میں اور زاویہ سکندر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور ہمارا نکاح ہماری مرضی سے ہوا ہے۔ ارحم کے پاس جو کاغذات ہیں وہ سب جھوٹے ہیں۔ ارحم نے صدمے سے میرب کو دیکھا
اس کا آخری وار بھی میرم نے خود اپنے ہاتھوں سے ناکام بنا دیا تھا۔ اب ارحم کیا کرے گا؟ کیا وہ میرب اور زاویار پر گولی چلا دے گا یا زاویار اب ارحم کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاموش کروا دے گا؟ جاری ہے۔